अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं आपका दोस्त फेस बुक आसिफ मलिक। छोटी छोटी चीज़ें करबला की आपसे शेयर करने दोबारा आया हूँ। काफ़ी टाइम के बाद आपने मुझे देखा होगा, लेकिन क्या बोलूँ, आप लोगों से अलग रह ही नहीं सकता। बाज़ दफ़ा ऐसा लगता है कि सदियाँ हो जाती हैं आप लोगों से बात किए हुए। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आगे सुपुर्द करनी पड़ती हैं। आज मैं मेसन तमार उस आशिक के पास आया हूँ जो मौला के इतने करीब था कि मौला खलीफा होने के बावजूद उसकी खजूरें बेचते थे। अजीब सी बात है, लोग वहाँ पे मार्केट सब परेशान होते थे कि वो बैठ के इनकी खजूरें बेचते थे। वो बोलते थे मेसन कि आप बैठो और बेचो, और मौला ने एक दफ़ा कम पैसों में भी खजूर बेच दी थी। मेसन की कहानी बहुत अलग से है। रात की जितनी इबादत होती थी मौला की, सब मेसन बिन तमार के साथ होती थी। वो एक गरीब मजदूर खजूर बेचने वाला था, और फिर उन्होंने कहा मेसन ने कि मौला मुझे कोई निशानी चाहिए। तो मौला ने वहाँ पे एक खजूर का दरख्त लगाया और बोला कि ये लगवा तो रहा है, लेकिन याद रखना इस पे तू टंगेगा। आशिक भी बहुत अजीब से होते हैं। मेरे अंदाज से आजकल के ज़माने में तो शायद नहीं मिलेंगे, और कहते हैं कि आशिक और इश्क एक आदमी और औरत के हिसाब से फाइनल कर दिया है। लेकिन ये जो इश्क होता है दरवेश और फ़कीर का, और जो इमामों के साथ जिन लोगों ने इश्क किया, उनकी बात ही अलग है। मुख्तियार, इसका नाम लेते ही एक अंदर जोश का तूफान डूबता है। वो भी आज मेरे करीब ही है, सीधे हाथ की तरफ। मुस्लिम में नकील, वो भी मेरे करीब ही हैं। आज इन सारे आशिकों से आपको मिलवाऊंगा और इनकी दास्तानें आपको बताऊंगा कि वो आशिक है कि बस जो इसमें डूब गया, फिर उनको ना सोच ना समझ के कोई चीज़ रहा, बस वो उसको पकड़ते थे और चले जाते हैं। मुस्लिम में नकील, मुख्तियार, ये सब मौला हुसैन के आशिक थे। एक मौला अली के आशिक के पास लेके आया मेसन, एक मासूम आदमी जो अपनी सच पे बात करता था, और कहते हैं कि मौला की सारी इबादत के साथ वो हमेशा रहता था। और फिर कुछ ऐसे बोलने शुरू हो गया थे कि लोग उसको कहते थे कि मेसन तू नहीं बोला कर, ये चीज़ सही नहीं है। बोलता मैं क्या करूँ, आगे से नहीं अंदर से आ जाता है। क्या सही है क्या गलत है मुझे नहीं पता। मैंने अपने आका के साथ जो नमाज़ें पढ़ी हैं, जो उसी का असर है, और मुख्तियार को भी उसी ने बोला था कि तू ही जो है वो कामयाब होगा और हर चीज़ को कंप्लीट करेगा। मैं इन ज़ियारतों के लिए जो है पूरे साल तड़पता रहता हूँ, और ये लोग भी मुझे जो है दूर नहीं रखते। इस साल की दूसरी ज़ियारत है, और पहले से ऐसी है कि जैसे बहुत सारे लोग मेरी खिदमत के लिए खड़े हैं, और हर जगह से जो है एक बहुत अच्छी चीज़ महसूस हो रही है कि हर बंदा जो है आता है और मेरी वेलकम करता है। आज मैं उस कूफा के शहर में और कूफा की मस्जिद के पास हूँ जिसकी दास्तान इतनी बड़ी है कि मेरी वीडियो छोटी हो जाएगी। और ये कूफा वो शहर है जिसने बहुत कुछ पाया और बहुत कुछ खो दिया। आज इस शहर पे कदम रखने के बाद एक अजीब सी तासीर होगी। आज मैं आपको इन सब से मिलवाऊँगा, और कोशिश होगी कि इनकी ज़ियारतें भी करवाऊँ। ये आशिक के लोग हैं, इश्क के लोग हैं। मैं बलूचिस्तान और सिंध में हमेशा इसी किस्म के इश्क को ढूंढता रहता हूँ जो आप लोगों तक पहुँचाऊँ। मैं ये चाहता हूँ कि एक दफ़ा इश्क को झांक के तो देखें, महसूस करके देखें, तो फिर लोग आपको कहेंगे आप पागल है, दीवाना है, मजनून है, दरवेश। लेकिन आपके दिल में कोई भी बात नहीं आती, और आपको ऐसा नहीं लगता कि आपको ये बेइज्जत कर रहे हैं। आपको ऐसा लगता है कि आपकी तारीफ़ होगी। ये ज़ुबान बाहर देखने वालों को नहीं समझ आने वाली, जो इश्क जानता है उन्हीं को समझ आने वाली। कूफा, मेसन तलार, मुस्लिम में नकील, मुख्तियार, मौला का घर, वो घर जिसमें उनके सारे बच्चे थे। आपको वो सारी चीज़ें याद दिलाऊंगा जो आज से 1400 साल पहले का सिलसिला। यहाँ पे आके ज़ियारत करना, मांगना एक चीज़ है, यहाँ पे आके इश्क में इनके डूब जाना एक चीज़ है। पत्नी शायद मैं फ़र्क समझा सकूँ या नहीं समझा। मलंग हूँ ना, इसलिए किसी को समझ नहीं आता। बहरहाल मौला का मलंग कभी किसी को नहीं समझ आया,
کیونکہ میرا مولا جب کسی کو سمجھ نہیں آئے تو مجھے کیا سمجھ آئے یا کسی اور کو کیا سمجھ آئے. پر ان کے راستے پہ چل رہا ہوں, ان کے عشق میں چل رہا ہوں. کب جسم مٹی میں چلا جائے, میرے اندر سے عشق اور یہ باتیں تو رہیں گی. ہو سکتا ہے کسی کے کام آ جائے, کوئی اس راہ پہ لگ جائے, کسی میں دیا جل جائے. انٹری بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ آ کے جو ہے وہ دل نہیں چاہتا کہ میں آپ لوگوں سے دور رہوں. مختار نامہ کے دیکھنے کے بعد جب میں پہلی دفعہ کربلا اور یہاں پہ زیارتوں پہ آیا تو مختار کے بعد ہمیشہ مختار نامے کے بعد لوگوں کو غصہ آتا ہے کوفیوں پہ اور کوفہ پہ. دل چاہتا ہے کہ وہاں پہ جا کے ان لوگوں سے لڑائی کی جائے, ان لوگوں پہ غصہ کیا جائے. لیکن جب میں یہاں پہ آیا تو پتہ لگا کہ وہ کوفہ شہر ہی جو ہے وہ اتنی صدیوں سے جو ہے مسمار کر دیا گیا ہے. وہ ایک میدان ہو گیا ہے اور وہاں پہ اب بسیں کھڑی ہوتی ہیں. وہ جو سفید محل تھا مختار کے چاچا کے, اس پہ اتنے سارے سر لگایا گیا. اور وہ دوسرا جو وہاں پہ محل تھا اس کے بعد اس کے سر لگائے گئے کہ کوفہ بہت ہی ہیوی ہو گیا. اور کوفہ جو ہے اس میں سے جو ہے خوف آنے شروع ہو گیا. اور بس لوگوں نے آنے کے بعد جیسے ٹائم بدلتا گیا تو لوگوں نے جو ہے وہ کوفہ کی جگہ ہی چھوڑ دی گئی. آج ادھر ایک بھی گھر نہیں ہے اور حکومت کہتا ہے کہ یہاں پہ گھر نہیں بنے گا. اور وہ جو محل ہے وہ جھاڑیاں نما ہوا ہے. اور ادھر رات کے ٹائم کھڑے ہوتے ہوئے اتنی وحشت ہوتی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور مولا کے گھر کے ساتھ ہی وہ محل ہے جس پہ سارا کچھ ہوا. آج وہ محل انجان بنا ہوا ہے اور کوفہ میدان بنا ہوا ہے. دل چاہتا ہے بہت کچھ اس جگہ کو کہیں لیکن کچھ بھی نہیں ہے. لیکن آج ادھر کا شہر جو ہے وہ الٹے ہاتھ کے بجائے سیدھے ہاتھ پہ ہے اور وہاں پہ لوگ بسے ہوئے ہیں. اور یہ مسجد اور مولا کا گھر سب یہاں پہ ہیں اور سب کچھ ویسی کا ویسی ہے. لیکن ساری وہ چیزیں جس پہ آپ کو غصہ آتا ہے مختار کو دیکھ کے, مختار نامے کو دیکھ کے, وہ سب ختم. ہم بہت کچھ سوچتے ہیں مختار کے بعد اور غصہ آتا ہے. اور میرے نظر سے مختار پورا بھی بہت مشکل سے دیکھا جاتا ہے. کیسے کر سکتے ہیں اتنے لوگ اتنا کچھ. بہرحال یہاں پہ آ کے وہ غصہ پتہ لگ جاتا ہے کہ جس شہر نے یہ سب کچھ کیا اس شہر کا نام و نشان ختم ہو گیا. اور وہ آج بھی دہشت کی طرح محسوس ہوتا ہے اس کی زمین کو. میں آپ سے چھوٹی چھوٹی چیزیں شیئر کرتا رہوں. دل چاہتا ہے کہ آپ لوگ سب یہاں پہ ان چیزوں کو محسوس کریں اور اس وقت میں جا کے دیکھیں کہ کیا ہوا ہے. پڑھتے ہیں لوگ, ذکر کرتے ہیں لیکن محسوس نہیں کرتے. میرا مولا میرے اماموں کی کہانیاں صرف کہانیاں نہیں ہیں, وہ حقیقت اور سچ ہے. اگر آپ محسوس کرو گے, اگر دل میں بسا لو گے تو ان کے غم کے علاوہ آپ کو اپنی زندگی میں کچھ نہیں نظر آئے. کوفہ کا شہر دیکھا تھا آپ نے مختار نامہ میں, لیکن اب اس کی حالت میں بتاتا ہوں. یہ میدان وہ کوفہ کا شہر ہے جس کو آپ اب دیکھو گے تو آپ کا اندر کا سارا غصہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. کیونکہ آپ ہمیشہ یہ سوچتے ہو کہ کوفہ جائیں گے کوفیوں کو یہ کہیں گے, کوفہ میں جا کے یہ دیکھیں گے, یہ غصہ ہوگا, وہ غصہ ہوگا. لیکن آپ یہ دیکھو کہ شہر نے جو کچھ کیا, آج یہاں پہ گھر بھی آباد نہیں ہو سکتا. بسیں کھڑی ہوتی ہیں, بس اسٹینڈ ہیں, اور حکم ہے گورنمنٹ سے کہ یہاں پہ کچھ بھی نہیں بنے گا. کیونکہ یہ زمین اتنی آلودہ ہو گئی تھی کہ یہاں پہ جو ہے لوگوں نے گھر بنانا ہی چھوڑ دیا. اور یہ میرے اندر سے صدیوں سے یہاں پہ میدان کی طرح ہی رہے گا. آنے والے ٹائم میں بھی اس زمین نے بہت خون پیا اور اس لیے یہ آج دہشت کی طرح ہے. یہ میدان دیکھ کے آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ کوفہ شہر اور کوفیوں کے ساتھ کیا ہوا. میں آپ کا دوست فیس بک کا عاصم والا, سبسکرائب ضرور کرنا.